Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, co-chairman टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर TOG TV आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। नाज़रीन, अब हम इस टीचिंग के आगाज से पहले रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन को उनकी 44th वेडिंग एनिवर्सरी विश करेंगे और इसके साथ ही उनकी मिनिस्ट्री के 44 ईयर्स भी कंप्लीट हो रहे हैं, उसके लिए भी हम उनको मुबारकबाद देंगे। और इसी तरह TOG TV टेम्पल ऑफ गॉड TV के 3 ईयर्स कंप्लीशन हो रहे हैं और इन तमाम चीजों की हम मुबारकबाद उनको देंगे और विश करेंगे उनको फ्लावर्स देकर। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स टेम्पल गॉड की कलीसिया, आप सबकी दुआओं के लिए शुक्र करता हूं कि खुदा ने मुझे 44th वेडिंग एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने का फजल बख्शा और साथ ही साथ 44 मिनिस्ट्री पीरियड के लिए भी मैं खुदा का शुक्र करता हूं और TOG चैनल के लिए भी खुदा का शुक्र करता हूं जिसको 3 साल मुकम्मल हो गए और जिसमें खुदा ने मुझे और पास्टर साइमन को रिजॉइसिंग टाइम में इस्तेमाल कर रहा है। कलीसिया और कलीसिया की दुआओं से मैं और मेरा घराना खिदमत में मसरूफ है और खुदा ने मुझे वफादार गॉडली वाइफ जेन कामरान अता की। मैं शुक्रगुजार हूं आप सबके लाभ के लिए, इन फूलों के लिए, और जब तक इस दुनिया में हूं अपना दौर अपनी खिदमत खुदावंद में पूरी करने वाला बनूं। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV, उनको खुदा की गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिब्रिटीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube के पर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग, सरमन और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजिकल मर्सी के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से 156 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट माउथ एंड ईयर्स, मसीह के कान और मुंह। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट माउथ एंड ईयर्स यानी मसीह के कान और मुंह के हवाले से मुकाशवाजात बताएं और खिदमत में कलाम सुनाना और सलीब पर कलमात के हवाले से इसके बारे में भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्म मसीह में मसीह के कान और मुंह के हवाले से जी उठने के बाद शिफायत करना और दूसरी आमद में मुंह की फूंक से मुखालिफ मसीह को हलाक करना और मुंह से 2 धारी तेज तलवार का मुकाशवा बताएं और कलीसिया मसीह के कान और मुंह से क्या सबक लेती है। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। यशायाह 53 बाब 7वीं आयत, वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और मुंह ना खोला, जिस तरह बर्रा जिसे ज़िबा करने को ले जाते हैं और जिस तरह भेड़ अपने बाल कतरने वालों के सामने बेजुबान है, उसी तरह वो खामोश रहा। यशायाह 50वां बाब 4-5वीं आयत, खुदावंद खुदा ने मुझको शागिर्द की ज़बान बख्शी ताकि मैं जानूं कि कलाम के वसीला से किस तरह थके मांदे की मदद करूं। वो मुझे हर सुबह जगाता है और मेरा कान लगाता है ताकि शागिर्दों की तरह सुनूं। खुदावंद खुदा ने मेरे कान खोल दिए और मैं बागी और बरगश्ता ना हुआ। मुकाशवा पहला बाब 16वीं आयत का ए पार्ट, और उसके दाहिने हाथ में 7 सितारे थे और उसके मुंह से एक 2 धारी तेज तलवार निकलती थी। आमीन। पास्टर साइमन, बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से एंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की मिनिस्ट्री, क्राइस्ट का तजस्सुम, मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा है, सेकंड कमिंग में आने वाला है, 1000 साल बादशाही, अदालत और अब्दियत के बारे में लर्न कर रहे हैं। और आज की टीचिंग क्राइस्ट माउथ एंड ईयर्स, मसीह के कान और मुंह, और पिक्स
डॉक्टर ऑफ क्राइस्ट माउथ एंड ईयर्स के हवाला से पास्टर साइमन बिलीवर्स जो नहायत अहम मुकाशफा जो हवालाजात नबूवतें बाइबल मुकद्दस के अंदर पढ़ी गई हैं, हमें मुकम्मल इसका इदराक हो कि क्राइस्ट ने तजस्सुम में आकर ह्यूमैनिटी के अंदर आकर अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। और जब हम क्रूसिफिक्शन की बात करते हैं तो ये यशायाह 53 बाब, ज़बूर 22 और ओल्ड टेस्टमेंट न्यू टेस्टमेंट के अंदर क्राइस्ट की मसलूबियत के हवाला से हम सब कुछ लर्न करते हैं कि किस तरह यीशु मसीह ने जिस समय हमारे गुनाह को उठाया, रूह में रास्तबाज ठहरा और अपनी जान यानी अपने खून से हमारा कफारा दिया। और तिमोथियस के खत में यही लिखा है कि वो बदन में जाहिर हुआ, रूह में रास्तबाज ठहरा। जब क्राइस्ट के बॉडी पार्ट के हवाला से हम देखते हैं, जिसमें आज क्राइस्ट का माउथ, मुंह और कानों के हवाला से जो नबूवतें हैं उनके ऊपर हम उन मुकाशफात को, भेदों को देखेंगे जो होली स्पिरिट हम पर जाहिर करता है। अपने कानों का इस्तेमाल और अपने मुंह का, जबान का, होंठों का, लबों का इस्तेमाल जो किया है बाइबल मुकद्दस के अंदर, क्या प्रोफेसीज हमें मिलती हैं और उनसे क्या तालीम हमें मिलती है। और जब हम बॉडी पार्ट्स की, एक इंसान की बात करें तो हर इंसान को अपने बॉडी पार्ट का पता होता है और अपने चेहरे का, और चेहरे के ऊपर आईज का, नोज का, ईयर्स का, माउथ का, टंग का, लिप्स का, ये सारे पार्ट्स उसको पता होते हैं, उनके फंक्शन का भी पता होता है। और जब हम क्राइस्ट के माउथ को यानी क्राइस्ट के मुंह को और क्राइस्ट के कानों की बाबत प्रोफेसीज देखते हैं तो क्राइस्ट को जब हम अजल से देखते हैं खुदाई सलूस में, ट्रिनिटी के अंदर, तो वो स्पिरिट बीइंग, हम खुदाई सलूस को बिलीव करते हैं, यानी खुदा रूह है जो हमारी तरह का इंसानी जिस्म नहीं रखता बल्कि स्पिरिट बीइंग है, मगर देखता है, सुनता है और प्यार करता है, मोहब्बत करता है, शफकत करता है, गुस्सा भी करता है, जजमेंट करता है। खुदा की जात की सारी अलूहियत हमें उस स्पिरिट बीइंग के अंदर मिलती है। तो गोया जब हम क्राइस्ट को अजल में क्राइस्ट के मुंह और कानों के हवाला से देखते हैं तो ये जिस्मानी मुंह और जिस्मानी कान नहीं थे, मगर तो भी वो सुनता है, देखता है और बोलता है। और क्राइस्ट कलाम खुदा की बाब अजल में देखते हैं तो यूहन्ना की इंजील पहले बाब में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम ही खुदा था और सब चीजें कलाम के वसीला से पैदा हुई। तो जब हम क्राइस्ट की जात को ह्यूमैनिटी के अंदर देखते हैं, तजस्सुम के अंदर देखते हैं, जब जिस्म लिया तो हर इंसान की तरह खुदा के बेटे ने इस बॉडी का इस्तेमाल इंसान के तौर पर किया, पर इसमें हरगिज बदी नहीं की। और क्राइस्ट ने यह कहा कि कोई मुझ में गुनाह साबित करे। और खुदा की जात पाक जो कुमारी मरियम से पैदा हुई यानी कलाम मुजस्सम हुआ, कलाम ने तजस्सुम लिया, होली वर्ड ने, खुदा के बेटे ने जिस्म लिया जो कि आदम के तुख्म से नहीं था, मगर कलाम खुदा तजस्सुम में कुमारी से पैदा हुआ, इसलिए उसका रूह बदन जान तो इंसानों जैसा, मगर वो होली है, वो दुनिया के तमाम इंसानों आदम की नस्ल से बिलोंग नहीं करता, वो खुदा से, पर जिस्म लिया मेरे आपके लिए ताकि इस दुनिया में आकर अपनी जान सलीब पर कुर्बान करे, हमारा कफारा दे और हमें रास्तबाज ठहराए। जब उसने अपने बदन को सलीब पर मसलूब किया गुनाह की कुर्बानी के तौर पर, मगर जब उसके बदन के पार्ट्स जो प्रोफेसी की राह से, कानों के हवाला से है, माउथ के हवाला से और दीगर पार्ट्स जिनके ऊपर स्टेप बाय स्टेप हम बता रहे हैं कि क्राइस्ट के हाथ पांव का क्या मकसद था, उनकी नबूवतें क्या थी, क्राइस्ट का हेड उसके हवाला से, उसके ऊपर कांटों का ताज, क्राइस्ट के चेहरे की बाबत, क्राइस्ट के पहलू की बाबत। तो आज जब हम उसके माउथ और ईयर्स की बात करेंगे, यानी माउथ के अंदर उसकी टंग, लिप्स, इनका इस्तेमाल जो प्रोफेसी की राह से बाइबल के अंदर जिक्र हमें मिलता है, वो उससे हम क्या मुकाशफात सीखते हैं। तो जब हम कानों की बात करते हैं तो अय्यूब की किताब में लिखा, खुदा ने एक बार कहा और मैंने 2 बार सुना। तो 2 बार सुनने का मतलब है हर इंसान के 2 कान होते हैं, इसका मतलब है कि दोनों साइड से वो सुनता है। ये नहीं होता कि बाज लोग कह देते हैं कि कान से सुनते हैं और दूसरे से निकालते हैं।
جب خدا بولتا ہے یا کوئی بھی بولتا ہے تو ہم 2 دفعہ سنتے ہیں، یعنی دونوں کانوں سے سنتے ہیں، اور اس سننے سے اس بات کا علم ہمارے دل میں آتا ہے، ہمارے برین میں آتا ہے، اور پھر ہمارے منہ کے اوپر آتا ہے، اور منہ کے ذریعے سے ہم اسے ادا کرتے ہیں، پر جو ادا کیا جا رہا ہے وہ ہمارے اندر ہوتا ہے۔ اور ایمان کا تعلق بھی اسی طرح کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، یعنی کانوں سے، اور پھر اس کا اقرار کانفیس جو ہے ہم منہ سے کرتے ہیں، جو ہمارے کانوں کے سننے سے اور دوسری سینسز کے ذریعے سے ہم فیڈ ہوتے ہیں، تو ہم منہ سے اس کا بیان کرتے ہیں۔ تو بائبل مقدس کے اندر جب امثال کی کتاب ہم پڑھتے ہیں، اس کے اندر منہ کے استعمال کے حوالہ سے، اور پھر زبان کے حوالہ سے، ہونٹوں کے حوالہ سے، لپس کے حوالہ سے، کانوں کے حوالہ سے بے شمار پروب جو ہولی اسپرٹ نے سلیمان کو دی ہمیں بائبل مقدس کے اندر ملتی ہے۔ صادق کا منہ حیات کا چشمہ ہے، یعنی زندگی اس سے بہتی ہے۔ اور پھر یہ بھی لکھا ہے کہ صادق کی زبان خالص چاندی ہے، وہ یہ بھی بیان کرتا ہے کہ زندگی اور موت زبان کے قابو کے اندر ہے۔ خدا نے کان اور منہ بنایا کس لیے؟ یہ باڈی تخلیق کیوں کی گئی؟ اس لیے کی گئی تاکہ میرے لوگ حمد کرے، اور پاک باتوں کو پسند کرنے والے کے ہونٹ لطیف ہوتے ہیں اور لطافت ان کے اندر بھری ہوتی ہے۔ زبور 45 میں کرائسٹ کے حوالہ سے یہی لکھا ہے، اس کے ہونٹوں کے اوپر لطافت، اور لطافت کا معنی پاکیزگی کے اندر آتا ہے، لطیف باتوں کے اندر آتا ہے۔ اور لکھا ہے کہ میری زبان ماہر کاتب کا قلم ہے، یعنی زبان اس طرح بیان کرتی ہے جس طرح ایک کاتب قلم سے خوش خط لکھتا ہے، تو گویا ایک صادق کی زبان کا استعمال کیسے ہوتا ہے، اور مسیح کی زبان کے حوالہ سے کہ وہ ماہر کاتب کا قلم ہے۔ تو جب ہم کرائسٹ کی ذات کے کانوں کو، کرائسٹ کا ماؤتھ، اس کے حوالہ سے لرن کرتے ہیں، جب یسایہ 50ویں باب کے اندر یسایہ کرائسٹ کے حوالہ سے لکھتا ہے کہ تو نے مجھے شاگرد کی زبان بخشی، تو اب کرائسٹ استاد شاگرد کے حوالہ سے یہ بات کر رہا ہے، خداوند خدا نے مجھے شاگرد کی زبان بخشی تاکہ شاگرد کی طرح سنوں۔ ایک ڈسائپل اپنے ٹیچر کو سنتا ہے، اس کی ساری ایجوکیشن کو سنتا ہے، اس کی ساری تعلیم کو سنتا ہے، اور لکھا ہے کہ وہ ہر صبح مجھے جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے۔ اور امثال کی کتاب میں لکھا ہے، مبارک ہے وہ جو ہر روز میری سنتا اور ہر روز میرے پھاٹکوں پر انتظار کرتا ہے۔ تو کرائسٹ کے حوالہ سے کہ ڈیلی کرائسٹ جب اٹھتا ہے تو لکھا ہے کہ وہ ہر صبح مجھے جگاتا ہے۔ تو کرائسٹ کا اٹھنا وہ سٹارٹ ہی خدا کی باتوں سے ہوتا تھا۔ تو مکاشفہ کہ کرائسٹ کا جو کام ہوتا، صبح سویرے اٹھتا تو پریئر میں شکر گزاری کرتا، خدا کے چہرہ کے سامنے جھکتا، کھڑا ہوتا، دعائیں اٹھاتا۔ تو پریئر لائف ہمیں ملتی ہے، ہر صبح مجھے جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے، یعنی اٹھنا ہے، اور جب کان لگانا ہے تو اس کا مطلب ہے پریئر لائف ہے، اور خدا سے سننا ہے، خدا کی باتیں، خدا کا کلام لینا ہے۔ حالانکہ کرائسٹ خدا کا بیٹا خود کلام خدا ہے، سب کچھ علم رکھتا ہے، ڈیوینٹی رکھتا ہے، اور لکھا ہے کہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ چونکہ ہیومینٹی کے اندر آیا ہے، تجسم کے اندر انسان بنا ہے، خالی کر دیا ہے، تو کہ انسان کی طرح، ایک ڈسائپل کی طرح وہ اپنے باپ سے سنتا ہے وہ سارا پروگرام جو ڈیوینٹی میں وہ آلریڈی جانتا ہے، پر ہیومینٹی کے اندر آ کر تابعداری میں وہ آج ایک انسان کو، ہیومن بینگ کو، بلیور کو یہ سکھاتا ہے کہ ایک ہیومن نیچر کے اندر ہیومن بینگ کس طرح اس کو چلنا چاہیے۔ تو لکھا ہے وہ ہر صبح مجھے جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے۔ تو یہ ڈیلی پریئر لائف ہے، اور ہر صبح وہ خدا کی سنتا ہے، خدا سے پروگرام لیتا ہے۔ اور آگے زبور 50 میں لکھا ہے کہ تاکہ میں جانوں کہ کس طرح تھکے ماندے کی مدد کروں۔ تو اب ہمارے پاس یہ بات آ گئی کہ کرائسٹ خدا کا بیٹا، شاگرد کی زبان اسے بخشی گئی، شاگرد کے کان بخشے گئے تاکہ وہ سنے، تاکہ کلام کے وسیلے سے، یعنی وہ کلام جو یہوہ باپ اپنے بیٹے کو دیتا ہے، اس کلام کے وسیلے سے کہ اس کو آج کیا کلام سنانا ہے، آج کیا کلام لوگوں سے کرنا ہے، تو لکھا ہے کہ وہ کلام کے وسیلے سے جانے، کہ وہ کلام ملے
ताकि मैं थके मांदे की मदद करूं। तो हमारे पास जो मरकजी नुक्ता, मरकजी पॉइंट क्राइस्ट के कानों और माउथ जुबान का आता है कि शागिर्द की जुबान, शागिर्द के कान दिए गए। और फिर यशायाह 50 बाब में आगे लिखा है कि खुदावंद खुदा ने मेरे कान खोल दिए हैं और मैं बागी और बरगश्ता ना हुआ। इसमें भी बहुत खूबसूरत रेवलेशन जो हमें मिलता है, इसके हवाला से ज़बूर 40 में भी यही लिखा है कि उसने मेरे कान खोल दिए हैं। और कान खोलने का मुराद बाज थियोलॉजियन जो स्लेव्स के हवाला से, गुलामों के हवाला से लेते हैं कि वो जिस घर का गुलाम होता है तो उस घर के दरवाजे के ऊपर उसके कान की लौ को रखकर छेदा जाता है, तो यूं वो इससे मुराद लेते हैं कि ये कान का खुलना है ताकि वो अपने मालिक की बात को सुने। मगर यहां वो बात गुलामों की नहीं हो रही, यहां पर शागिर्द की बात हो रही है। यहां उस्ताद अपने शागिर्द को सिखाता है और शागिर्द को यह कहा जा रहा है कि इस कलाम से उसने थके मांदे की मदद करनी है। वो कलाम का शिनमा होता है और कान का खुलना, इसका मानी यह है कि वो कलाम के भेदों को, मुकाशफों को बताता है खुदा और सिखाता है ताकि वो इन भेदों को, कलाम को सीखे। इसके वसीले से वो थके मांदे की जो आदम के गुनाह की वजह से, गुनाह में, बीमारी में, मायूसियों के अंदर यहां घिरा पड़ा है, उसको उठाए, उसकी बीमारियां दूर करे। खुदा का कलाम उसे सुनाया जाए और क्राइस्ट खुदा का बेटा मोहब्बत और तरस से भरा होता था। और ये उसकी लर्निंग हमें यहां मिल रही है कि वो इंस्ट्रक्शन सारी बाप से लेता है और सीखता है। और ये सीखना होली स्पिरिट की मदद से है, यानी बाप सिखाता है थ्रू होली स्पिरिट। और होली स्पिरिट की 7 स्पिरिट एनॉइंटिंग क्राइस्ट के ऊपर थी, क्योंकि लिखा खुदा के रूह ने मुझे मसा किया ताकि वो हलीमों को खुशखबरी सुनाए। तो खुदावंद का रूह और हिकमत खिद मार्फत का रूह उसके ऊपर था। खुदावंद के खौफ का रूह, खुदावंद की कुदरत का, मसरत का, मशरत का रूह क्राइस्ट के ऊपर था। और होली स्पिरिट की मदद से क्राइस्ट डेली सीखता था, बाप उसे कलाम करता था, सिखाता था। और यशायाह ने नबूवत की राह से पहले बता दिया कि मुझे शागिर्द की सी जबान बख्शी गई है ताकि शागिर्द की तरह सुनूं, यानी जो मास्टर कहता है, जो उस्ताद बाप यहोवा कहता है। तो यहां शागिर्द के तौर पर उसने अपने आप को पेश किया ताकि सब कुछ लर्न करे और कलाम के वसीला से जब प्रीच करे तो लिखा थके मांदे की किस तरह मदद करे। तो इन कानों से कलाम का सुनना और इस जबान से प्रीच करना, ये मुंह का खुलना जो कलाम की खिदमत के लिए, इसका मरकजी पॉइंट ही यही है कि थके मांदे की मदद की जा सके, वो गुनाह से, मौत से, बीमारियों से निकले और यह बाप को जाने, नजात को, कफारे को समझे, अपनी जिंदगी रासबाजी और पाकीज़गी के अंदर गुजारे। तो ये क्राइस्ट के जिम्मे ये काम लगाया गया। और जो बात कही गई कि उसने मेरे कान खोल दिए, तो ये गुलामों के कान छेदना, खोलना नहीं है। ये कान का खोलना ऐसे है जैसे क्राइस्ट ने शागिर्दों का जहन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे। तो जहन का खोलना, कानों का खोलना मानी यही है कि कान कलाम को समझे, भेदों को समझे, उनको खिर्द दिया गया, उनको समझ दी गई। तो कानों का खोलना, मुकाशफात, भेदों का कलाम के ऊपर। तो कलाम वही सुनता है, कलाम उसी के ऊपर खुलता है जो शागिर्द की तरह अपने कानों को खुदा की तरफ झुकाता है। और इमसाल की किताब में लिखा है कि अपने कान दानाओं की तरफ झुका। तो जो सबसे बड़ा हिकमत वाला डिविनिटी के अंदर खुदा की जात इलाही हिकमत रखता है और जो उसकी तरफ अपना कान लगाता है, इसलिए उसकी तरफ कान लगाने वाले वो खादम प्रीच करते हैं, वो मुकाशफात को सुनाते हैं, वो भेदों को सुनाते हैं। जिस तरह खुदा के रेवलेशन मुझ पर आते हैं क्योंकि मैं अपना कान लगाता हूं खुदा की तरफ, और होली स्पिरिट सिखाता है। तो क्राइस्ट शागिर्द की जबान बख्शी। तो शागिर्द जो बनते हैं वो अपने मास्टर को फॉलो करते हैं, और क्राइस्ट ने शागिर्द के तौर पर अपने आप को पेश किया ताकि कलाम के वसीला से वो जाने कि किस तरह थके मांदे की मदद करे। तो आज रूहें बचाने वाले, लोगों की जिंदगी तक पहुंचने वाले वही लोग होते हैं जो कलाम के शिनमा होते हैं, जो कलाम को सुनते हैं, जिनके कान खोले गए हैं, यानी उनको समझ दी गई है। इसका छेदा जाना मुराद नहीं है, बल्कि कान का खोलना
کہ ان کو سمجھ دی گئی ہے. جس طرح ذہن کھولا اسی طرح وہ کان کھولتا ہے تاکہ کلام کو سمجھے. یہ کانوں کا کھولنا, کانوں سے کلام کا سمجھنا ایسے ہی تھا جیسے سیموئیل نبی کو جب خدا آواز دیتا تھا, بلاتا تھا, تو اس کو سمجھ نہیں آتی تھی, اس کے کان ابھی بند تھے. وہ ٹیبرنیکل کے اندر تو تھا, تو وہ ایلی کے پاس جاتا ہے کہ تو نے مجھے بلایا ہے, یعنی وہ فرق محسوس نہیں کر رہا, کلام کو نہیں سمجھ رہا. تو پھر ایلی نے کہا کہ اب وہ تجھے بلائے تو کہنا کہ فرما تیرا بندہ سنتا ہے. تو سیموئیل نے جب یہ کہا کہ فرما تیرا بندہ سنتا ہے تو خدا نے اس کے کان کھول دیے. اسی طرح کرائسٹ کے کان کھولے گئے ہیں. وہ ہر صبح اسے جگاتا ہے, یعنی وہ تابع ہوتا ہے اور کہتا ہے فرما تیرا بندہ سنتا ہے. آج بھی وہ خادم جو یہ کہتے ہیں اپنے خدا سے اور ہولی اسپرٹ سے فرما تیرا بندہ سنتا ہے, ان پر کلام نازل ہوتا ہے اور اس کے شاگرد ہی کلام کو سمجھتے ہیں, سنتے ہیں اور اپنے کان کلام کی طرف لگاتے ہیں. اور ہولی اسپرٹ ان کو سکھاتا ہے, معرفت دیتا ہے, وزڈم دیتا ہے, انڈرسٹینڈنگ دیتا ہے, قدرت عطا کرتا ہے, اور وہ خدا کی خدمت کو خدا کے خوف میں سر انجام دیتے ہیں. اور جب یہ بات ہمارے سامنے آ گئی کہ اس نے میرے کان کھول دیے ہیں, اور آگے مکاشفہ ہے کہ میں باغی اور برگشتہ نہ ہوا, یعنی اس پروگرام کے اندر, اس کلام کے اندر یہ بتایا گیا کہ تجھے اپنی جان صلیب پر قربان کرنی ہے. اور یہی پھر عبرانیوں 5ویں باب کے اندر یہ بات آتی ہے, اور وہاں پر یہ بات لکھی گئی ہے کہ اس نے میرے لیے ایک بدن تیار کیا. تو یہ بدن تیار کرنا, یہ کلام دیا گیا کہ تجسم میں آنے کا مقصد کہ تجھے اپنی جان صلیب پر قربان کرنی ہے. اور اس نے اس عدالت کے پیالے کو گثمنی باغ میں پیا, صلیب پر اپنی جان قربان کی اور بدن کے اندر اہل کو اٹھایا, دردوں کو اٹھایا. تو یہ سارا پروگرام, یہ کلام ایک تھکے ماندے کی مدد کے لیے, تاکہ وہ ابدی زندگی پا جائے, وہ شفا پا جائے, وہ زور پا جائے, عقابوں کی طرح اڑنا شروع ہو, رفاقت رکھے کلیسیا کے اندر. جو دنیا داری کے اندر ابلیس کو لے گیا تھا, جو آدم حوا نے ابلیس کی طرف اپنے کان لگائے اور منہ سے ایک دوسرے کو اکسایا, تو ان ہونٹوں کا, اس زبان کا, اس ماؤتھ کا جو ابلیس نے ناپاک کیا تھا, پر کرائسٹ نے آ کر اپنے منہ کو, اپنے کانوں کو, اپنے ہونٹوں کو, اپنے لبوں کو, اپنی زبان کو ہولی اسپرٹ کے تابع کیا. جس طرح داؤد کہتا ہے میرے منہ پر نگہبان بٹھا, یعنی ہولی اسپرٹ جب ہمارے ہونٹوں کو اپنی گرپ میں لیتا ہے, ہمارے کانوں کو گرپ میں لیتا ہے, تب ہم سیکھتے ہیں, تب ہم خدا کے کلام کو سناتے ہیں. تو کرائسٹ کے کان کھولے گئے, یعنی وہ سارا کلام ان کو سنایا گیا. اور جب کرائسٹ پریچنگ کرتا ہے, اور یوحنا کی انجیل 12ویں باب میں پڑھتے ہیں, 8ویں باب میں پڑھتے ہیں, اور کرائسٹ نے کہا یہ تعلیم میری تعلیم نہیں ہے, میرے بھیجنے والے کی تعلیم ہے جسے میں سنا رہا ہوں. یہ کلام مجھے پہنچا ہے اور میں نے تم کو پہنچا دیا ہے, اور تم نے بھی قبول کر لیا ہے, تاکہ میں کہوں اور بولوں. تو یہ جو کلام کا سننا ہے اور سنانا ہے, یہ وہ شخص کرتا ہے جس کے کان پاک ہے, جو مختون کان رکھتا ہے, یعنی خدا نے اس کے کانوں کو پاک کر رکھا ہے. ہولی اسپرٹ کے کنٹرول کے اندر وہ ایئرز ہیں, وہ ماؤتھ ہے, وہ ٹنگ ہے, اور وہی کلام کو سنتے ہیں. اور جب کرائسٹ ان کو یہ کلام سناتا تھا تو یہ کہا کہ وہ اونچے پہ چڑھایا جائے گا. تو یہ اونچے پہ چڑھایا جانا, یہ صلیب کی بات تھی جو کرائسٹ کو پتا تھی, اور کرائسٹ کو بتایا گیا کہ اسے اپنی جان صلیب پر قربان کرنی ہے. اور پہاڑ کے اوپر ایلیا موسیٰ کو بھی اسی طرح بتایا گیا کہ کرائسٹ کے انتقال کی بابت کس طرح وہ صلیبی موت گوارا کرے گا. تو اس کے حوالہ سے لکھا کہ اس نے میرے کان کھول دیے, یعنی مجھے اس مکاشفہ کی سمجھ آئی ہے کہ اسی کے وسیلہ سے لوگ تھکے ماندے نجات, شفا, اپنی زندگی پائیں گے. اور لکھا ہے میں اس سے باغی اور برگشتہ نہ ہوا, میں نے اس سے بھاگا نہیں ہوں, میں نے اس سے دوڑا نہیں ہوں, میں نے اس سے اپنے آپ کو ہٹایا نہیں ہے, بلکہ میں نے اپنے آپ کو تابع کر دیا. ہاں, میرے لیے ایک بدن تیار کیا گیا ہے تاکہ میں گناہ کی قربانی کے لیے مصلوب ہو جاؤں. تو یہ کانوں کا جو کھلنا ہے, اور پھر پروفسی کی راہ سے استثناء 18ویں باب 18ویں آیت میں بھی پروفسی کر دی گئی موسیٰ کے ذریعے سے کہ میں اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا اور اسے حکم دوں گا
کہ کیا وہ بولے. یسایا 51 باب کے اندر بھی یہی لکھا ہے کہ میں اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا. وہ 78 کے اندر کہ میں تمثیلوں میں اپنا منہ کھولوں گا اور وہ باتیں جو ازل سے پوشیدہ ہیں ان ماموں کا بیان کروں گا. اور کرائسٹ پھر جب منسٹری کرتا ہے تو پھر تمثیلوں کے اندر، پیرابل کے اندر کلام سناتا تھا. یعنی وہ ڈیوائن بھید جو تھے، ہڈن ورڈ آف گاڈ تھا، ان کا بیان وہ پیرابل میں کرتا تھا. یہ ساری پیرابل اسے بتائی گئی، سمجھائی گئی. اور پیرابل کے اندر یعنی خدا کے اس پوشیدہ پروگرام کو آسان کر کے بتانا، مگر یہودی آسان بات کو بھی نہ سمجھ سکے. اور بائبل میں یہی لکھا ہے تمثیلوں میں اس لیے کلام سناتا تھا تاکہ وہ دیکھتے ہوئے نہ دیکھے اور سنتے ہوئے نہ سمجھے. یعنی پیرابل کہ ان کو سمجھ نہیں آتی تھی، حالانکہ ڈیوائن ریویلیشن کو جن کانوں نے سنا جو کرائسٹ نے لیا خدا سے تاکہ تھکے ماندے کی مدد کرے، مگر ریاکار قوم جو تھی وہ ان تمثیلوں کو سمجھ نہ سکی، بلکہ پھر کرائسٹ شاگردوں کو خلوت میں سمجھاتا تھا. اور وہ بھی جو خاص شاگرد تھے یعنی جو سمجھنا چاہتے تھے ان کو سمجھاتا تھا. جس طرح کرائسٹ تھکے ماندے کی مدد کرتا، اور وہ شاگرد آج بھی جو تھکے ماندے کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اپنی خدمت میں رہ کے روحیں جیتنا چاہتے ہیں، ورشپ کرتے ہیں، ان کو خدا استعمال کرتا ہے. تو پیرابل کے اندر کرائسٹ نے بے شمار پیرابل کہیں. آسمان کی بادشاہی اس جال کی مانند ہے، آسمان کی بادشاہی اس چھپے خزانہ کی مانند ہے، آسمان کی بادشاہی اس رائی کے دانہ کی مانند ہے، آسمان کی بادشاہی اس خمیر کی مانند ہے. تو یہ پیرابل سنانے کا مقصد تھا کہ اس میسج کو ان کی سمجھ کے مطابق پیرابل میں سنایا جائے. یعنی تمثیلوں میں منہ کھولوں گا. اور لکھا ہے وہ کوئی بات بغیر تمثیل کے نہیں کرتا تھا. تو یہ ذمہ داری ان کانوں کی ہے جو خدا سے کلام لیتے ہیں، تاکہ ان کی جو تھکے ماندے ہیں، جو کلام کے شنوا ہونا چاہتے ہیں، جو خدا کے پاس آنا چاہتے ہیں، جو ریپینٹ کرنا چاہتے ہیں، جو اپنی زندگی خداوند کو دینا چاہتے ہیں، جو اپنی روح بدن جان کے اندر راست بازی اور پاکیزگی میں رہنا چاہتے ہیں، ان کی مدد کے لیے خدا کا بیٹا کرائسٹ، اس کا کلام اور ہولی اسپرٹ موجود ہے. تو پیرابل کے اندر تمثیلوں میں کلام سنایا اور لوگ شادمان ہوتے تھے. با اختیار طریقے سے خدا کا بیٹا کلام کرتا تھا کیونکہ اس کے کان کھول دیے تھے، اور خدا کے پروگرام کو کرنے کے لیے وہ باغی اور برگشتہ نہ ہوا. کس طرح تھکے ماندے کی مدد کی جائے، ہیلپ کی جائے. اس لیے کرائسٹ ہمارا فرسٹ ہیلپر ہے اور ہولی اسپرٹ دوسرا مددگار ہے. اور کرائسٹ نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، اپنے کانوں کا استعمال کیا کہ کلام کو سنے. اور جب گتسمنی باغ میں تھا اور اس نے عدالت کا اس ججمنٹ کے حوالے سے وہ ہمارے گناہوں کا، بیماریوں کا ساری ذمہ داری، وہ پیالہ اس نے پیا، تو اس کے بعد اس کو پلاطوس کی کورٹ میں لے گئے، وہاں اسے کوڑے پڑے. پھر پیریٹوریم کے اندر 6000 سولجرز اس کے منہ پہ تھوکا، اس کی داڑھی کو نوچا. پر بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ اس نے اس ساری رسوائی کی، دکھوں کی، یعنی داڑھی کو نوچا جا رہا ہے، تھوکا جا رہا ہے، سر پہ کانٹوں کا تاج ہے، سرکنڈا اس کے ہاتھ میں ہے، اور اس کے سر پہ مارتے تھے، اس کا ٹھٹھا اڑاتے تھے، اس کا مذاق اڑاتے تھے، اس کے سامنے جھکتے تھے کہ آداب. بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے یسایا 53 باب میں کہ وہ بے زبان بھیڑ کی طرح اسے ذبح کرنے کو لے گئے ایک بھیڑ بال کترنے والوں کے سامنے. تو جب اس کے بال اتارے جائیں بھیڑ کے، وہ بے زبان ہے، وہ خاموش رہتی ہے، اسے ذبح کرنے کو برا کو لے جاتے ہیں. تو لکھا ہے کہ کرائسٹ نے اسی طرح اپنا منہ نہ کھولا، بلکہ اپنی ان دکھوں کی، سفرنگ کی، ٹھٹھا بازی کی، ساری جو اس کے اوپر یہ لان تان کر رہے تھے، کرائسٹ نے برداشت کیا. وہ ان کی باتوں کو سن رہا تھا مگر وہ جواب نہیں دے رہا تھا. اور پلاطوس کورٹ کے اندر بھی وہ جواب نہیں دیتا تھا. وہ تب جواب دیتا تھا جب اسے کہا جاتا تھا کہ تو خدا کا بیٹا ہے، تو وہ کہتا ہاں تو خود ہی کہتا ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں. مگر جب ٹرائل ہو رہا ہے تو ٹرائل کے اندر وہ خاموش رہا. اس نے کوئی چیخو پکار نہیں کی، اسے کوڑے مارے گئے، وہ بالکل چلایا نہیں ہے، اس نے کوئی شور نہیں مچایا. خاموشی سے یہ برداشت، رسوائی کی، یہ دکھ برداشت کیے، اور یہ اس لیے کیے تاکہ وہ اپنے کانوں اور اپنی زبان کو بتا سکے کہ جو پروفیسی کی راہ سے آیا ہے، میں تو کلام کو شنوا ہونے والا سن کر
मदद के लिए आया हूं, मेरे मुंह से तो कलाम निकलता है, रास्ते की बातें निकलती हैं। पहले पतरस के अंदर पतरस ये लिखता है कि उसके मुंह के ऊपर मकर नहीं था, यानी वो कोई झूठी बात नहीं थी, और जो मकर का मानी है वो रियाकार नहीं था, वो गलत बयानी करने वाला नहीं था, वो धोखा नहीं देता था। तो क्राइस्ट की जात के अंदर कोई हमें मकर नजर नहीं आता, यानी मकर उस चीज को कहा जाता है कि उसके अंदर की बात जो होती है वो उसको जाहिर नहीं करता, यानी ट्रुथ का इस्तेमाल नहीं करता, तो गलत बयानी से काम लेता है, धोखाधड़ी से काम लेता है, हिपोक्रेसी से काम लेता है, रियाकारी गलत बयानी उसके अंदर पाई जाती है। वो अपने होठों का, अपनी जबान का इस्तेमाल जानते बूझते, उसे पता होता है कि वो सच्चाई का इस्तेमाल नहीं कर रहा। उन लोगों की जबानों के ऊपर मकर होता है जो गलत बयानी करते। पर क्राइस्ट के हवाला से लिखा कि कोई मकर उसके मुंह पे नहीं था, उसके होठों के अंदर कोई मकर की बात नहीं थी, वो बदी के इफ्ज बदी नहीं करता था, गाली के इफ्ज गाली नहीं देता था, यानी वो रिटेलिएट नहीं करता था, यानी बदला नहीं लेता था। अगर उसे गाली दी जाती थी तो गाली नहीं देता था, उसके मुंह से शफकत ही की बात निकलती थी, उसके मकर नहीं था। जिस तरह नतनएल के हवाला से क्राइस्ट ने कहा कि ये हकीकी इस्राएली है, इसके मकर नहीं है, यानी इस्राएली कौम तो रियाकारी में थी पर नतनएल के अंदर मकर नहीं है, तभी उसने क्राइस्ट को कबूल कर लिया। आज जिन जिंदगियों के अंदर मकर नहीं होता वो मसीह को कबूल करते हैं, वो रिफाकत रखते हैं, वो गीत गाते हैं, वो मसीह को पहचानते हैं, वो कलाम के शिनवा होते हैं, वो गवाही सुनाते हैं, वो कलाम सुनाते हैं। तो प्रेटोरियम के अंदर क्राइस्ट को मुंह पर जब थूका जा रहा है, भेड़ की तरह जिस तरह जिबा करने को ले जाते हैं या बाल कतरे जाते हैं, उसकी दाढ़ी को नोचा गया है, तो उसने उनको गाली के बदले गाली नहीं दी, थूक के बदले उनके ऊपर थूका नहीं, और ना ही उनको धमकाया, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सपोर्ट करता था। तो फिर पतरस आगे और वजाहत करता है, जो अपनी जिंदगी के अंदर अच्छे दिन देखना चाहता है वो अपनी जुबान को बदी से और अपने होठों को मकर की बात कहने से बाज रखे। और दुनिया इसीलिए मुश्किलात के अंदर है, इसीलिए गुर्बत के अंदर है, वो सच्चाई का बयान नहीं करती, उसके अंदर रियाकारी पाई जाती है, मक्कारी गलत बयानी पाई जाती है, वो ट्रुथ का इस्तेमाल नहीं करते। पर सच्चाई के अंदर खुदा का बेटा रहने वाला अपने कानों का, अपने मुंह का जो इस्तेमाल करता है, अपनी जुबान का इस्तेमाल करता है ताकि थके मांदे की मदद करे। तो लिखा है उसे सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और अपना मुंह ना खोला, यानी बदी के बस बदी के लिए नहीं बोला, बल्कि जब भी बोलता था कलाम करता था। पर ट्रायल के वक्त वो खामोश रहा ताकि इन चीजों की बर्दाश्त कर सके। और आज का ईमानदार फॉलो करे क्राइस्ट को। और पतरस कहता है कि हम दुखों के लिए बुलाए गए हैं, क्राइस्ट हमारे लिए नमूना बना है और हम उसके नक्शे कदम पर चलने वाले बन जाए, यानी हम दुखों में मातम करने वाले ना हो, ना ही हम बदला लेने वाले, ना ही किसी को थ्रेट करने वाले, ना ही गलत बयानी रियाकारी करने वाले हों, बल्कि दुआ करने वाले, गीत गाने वाले हों, वर्शिप करने वाले हों, रिफाकत रखने वाले हों। हमारे कान खुदा के कलाम को सुने, हमारी जबान उसके कलाम का बयान करे, आइन का बयान करे। और दाऊद कहता है तेरा कलाम मेरे मुंह में शहद की मानत है। तो कलाम इस तरह हम लेने वाले हों, नोश करने वाले हों, और हमारे सामने पॉइंट यही हो कि किस तरह थके बांधे की मदद करूं। ये मकसद भी हमारे सामने हो कि हम दुआ करने वाले, खुदा का शुक्र करने वाले, वर्शिप करने वाले हो, यानी हमें पता हो कि हम उसके बेटे बेटियां हैं, हम उसके शागिर्द हैं। तो जिस तरह क्राइस्ट के हवाला से लिखा कि उसने ट्रायल के वक्त अपना मुंह ना खोला और वो किसी को धमकाता नहीं था, सताया गया, उसने बर्दाश्त की। इसी तरह हम अपने कानों का, अपने मुंह का इस्तेमाल कलीसिया के अंदर जब करें तो हम वर्शिप करने वाले, गीत गाने वाले, दुआ करने वाले, खुदा के कलाम के शिनमा होने वाले हो, ताकि थके बांधे की मदद करें, जो गुनाह में है, बीमारियों में है, उनको निकाल कर ले आने वाले बने। और जो अपनी जुबान और अपने मुंह का, कानों का इस्तेमाल खुदामंद की मर्जी के मुताबिक नहीं करते, तो मुकाशवा यहां साफ हमें मिलता है कि वो अपनी जिंदगी के अंदर दुखी रहते हैं और इब्लीस की ग्रिप के अंदर रहते हैं। पर होली स्पिरिट के ताबे रहने वाले अपने कानों को खुदा की तरफ माइल करते हैं, कलाम की तरफ
مائل کرتے ہیں, اپنے ہونٹوں کو گیت گانے کی طرف مائل کرتے ہیں اور ان کے ہونٹوں کے اوپر مکر کی بات نہیں ہوتی. اور جب ہم کراس کے اوپر دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے مسیح نے اپنی جان صلیب پر قربان کی, تو صلیب پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس دکھ کی حالت کے اندر جبکہ اس کی زبان تالو سے چپ گئی تو بھی وہ وہاں پر بولا, تو بھی اس نے اپنا منہ کھولا تاکہ نوشتوں کو پورا کیا جائے جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. اور سائمن بلیورز سفرنگ کے اندر اور صلیبی موت کے اندر یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ اس نے اپنے کانوں کا, اپنے ہونٹوں کا, اپنے منہ کا استعمال ہولی اسپرٹ کے تابع رہ کے مکمل طور پر کیا جس مقصد کے لیے وہ آیا تھا, کیونکہ خدا نے مسح کیا ہے. اور کانوں کا استعمال جب اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر سردار کاہن کی کان کی لو کو انوائنٹ کیا جاتا تھا, اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا کے کلام کو سنے. تو گویا کرائسٹ انوائنٹڈ ہے, وہ کلام کو سنتا ہے, خدا سے لیتا ہے شاگرد کی طرح اور بولتا ہے. انوائنٹڈ ون ہے, وہی خدا کے حضور اور خدا کے کلام کے شنوا ہوتے ہیں اور سناتے ہیں, یعنی سنتے ہیں تو سناتے ہیں. مگر ٹرائل میں خاموش رہا, پر جب تھکے ماندے کی بات آتی ہے, جب دنیا کو نجات دینے کی بات آتی ہے, تو کراس کے اوپر اس کو اتنا شدت سے, اس قدر سفرنگ کے ساتھ اس کو پھر جب لٹکایا جاتا ہے, وہ ہیل کی سزا برداشت کر رہا ہے. ہاتھوں پاؤں میں کیل ہیں, سر پہ کانٹے ہیں, تھوکا گیا ہے, بھوک میں, پیاس میں, تکلیف کے اندر, ننگے پن کے اندر, سخت دردوں کے اندر, سخت کمزوری کے اندر. مگر یہ سب کچھ اس لیے کہ اس کو پتا ہے وہ باغی اور برگشتہ نہ ہوا, اس کے کان کھول دیے گئے ہیں, وہ مکاشفت کو سمجھتا ہے, خدا کے پروگرام کو سمجھتا ہے, تاکہ کلام کے وسیلہ سے, اس صلیبی موت کے وسیلہ سے جو کلام ہوا ہے, جو دیا گیا ہے پروگرام, تھکے ماندے کی مدد کرے. اور کراس کے اوپر پہلی بات ہی کرائسٹ یہ نوشتہ کہتا ہے جو تھکے ماندے کی مدد کے لیے, اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. اپنا منہ معافی کے لیے کھولا. جب ٹرائل کے اندر سہ رہا ہے تو یہ زبان کا, منہ کا, کانوں کا استعمال ہمیں ہر حالت میں, ہر حالات میں دیکھنا ہے کہ کہاں ہمیں بولنا ہے, کیا بولنا ہے. جب ڈاکو نے کہا کہ مجھے یاد کرنا آسمان کی بادشاہی میں, تو آپ دیکھیے فوراً کرائسٹ نے, تکلیف کے اندر ہے پر فوراً جواب دیا, یعنی دیر نہیں لگائی. اسے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. اور پترس کے خط میں اور زبور 34 میں لکھا ہے, اس کے آنکھیں راست بازوں کی طرف اور اس کے کان ان کی دعاؤں پر لگے ہوئے ہیں. سخت تکلیف, سخت دکھ میں, صلیبی دکھ کے اندر جان قربان کر رہا ہے, کیل ہاتھ پاؤں میں لگے ہوئے ہیں, پیاسا ہے, تکلیف میں ہے. پر جو ہی ڈاکو نے ریکویسٹ کی, جو ہی ڈاکو نے پکارا, اس کے کان اس دعا کو سن رہے ہیں. اور وہ آہستہ سے بولا ہوگا, تو آہستہ سے بھی آواز کو کرائسٹ سنتا ہے. وہ تو دلوں کی بات کو جانتا ہے, وہ تو سب کو معاف کرنے والا ہے. ڈاکو کو اس نے فوراً کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. تو بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا پاسٹر سائمن کس قدر ہمیں اپنے کانوں اور منہ کا, زبان کا استعمال بر وقت کرنا ہے تاکہ تھکے ماندے کی مدد کروں. اور وہ جو تھکا ہارا کراس کے اوپر مر رہا تھا, جہنم کا فرزند تھا, فوراً ریپینٹ کیا, معافی مانگی اور تھکے ماندے کی مدد کے لیے خدا کا بیٹا وہاں موجود, اور اپنے منہ سے, اپنے ہونٹوں سے یہ کہا کہ آج تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. تو یہ آرام میں اس کو لے گیا. تو تھکے ماندے کی مدد, پھر اپنی مدد کو اپوسٹل جان کے ہینڈ اوور کیا, یعنی اپنی ماں کا بھی خیال کیا, شاگردوں کو بھی پروگرام دے رہا ہے تاکہ وہ ابتدائی کلیسیا میں شریک ہو جائے. دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے, دیکھ تیری ماں یہ ہے. رشتے ناتوں کی پہچان روحانی طور پر وہ کراس کے سامنے کھڑی تھی, اس کے حوالے سے پروفیسی بھی تھی, تیری جان بھی تلوار سے چھن جائے گی. وہ دکھوں کے اندر پڑی ہے کہ قوم نے کرائسٹ کے ساتھ, مسیح کے ساتھ کیا کیا ہے, تو وہ کس قدر دکھ میں تھی, کرب کے اندر تھی. تو کرائسٹ نے تھکے ماندے کی مدد کے لیے اس کو بھی اپوسٹل جان کے ہینڈ اوور کیا. پھر جب کراس کے اوپر ہے تو کہا اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, یعنی وہ اسکیپ گوٹ کے طور پر چھوڑا گیا, یعنی دنیا کا گناہ اس کے اوپر تھا. تاریکی کے اندر اپنا منہ کھول رہا ہے تاکہ وہ بتا دے دنیا کو, جو سامنے لوگ کھڑے ہیں, پیغام پہنچ جائے. دکھوں میں, تکلیف میں, اندھیرے کے اندر یہ کہا جا رہا ہے ایلی ایلی لما شبکنا. تو یہ جو کہا جا رہا ہے, یعنی وہ جو کلام سنا ہے
وہ جو نوشتوں کو جانتا ہے اس کا بیان کر رہا ہے سخت تکلیف کے اندر بھی، حالانکہ زبان تالو سے چپک گئی ہے۔ زبور 69 کے اندر یہ لکھا ہے، یعنی پیاس شدت سے ہے، دکھ تکلیف اس کرب کے اندر ہے، پر جو منہ سے بیان کیا جا رہا ہے وہ اس کو بیان کرنا ہے۔ اسی طرح آج خدا کے خادم دکھ و تکلیفوں سے نہیں گھبراتے، اور پالوس تموتھیوس کو کہتا ہے دکھ اٹھا اور بشارت کا کام سر انجام دے۔ ہماری زبان، ہمارا منہ کبھی رکنے نہ پائے، لڑائی جھگڑے سے دور رہے۔ مناسب نہیں کہ خدا کا بندہ جھگڑا کرے، بلکہ کلام سنائے، زندگی دے، تھکے ماندے کی جان کو آرام دے، لوگ نجات پائے، شفا پائے۔ تو خدا نے اس کو چھوڑ دیا، اس نے بتا دیا کہ وہ گناہ اٹھا کے لے گیا ہے، اور پھر کہا میں پیاسا ہوں۔ تو یہ شدت کی پیاس یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے۔ اور پھر جب بائبل مقدس کے اندر ہم یہ پڑھتے ہیں کہ اس نے کہا میں اپنی روح تیرے ہاتھ میں سونپتا ہوں، تو یہ بھی ایک تسلی ہمیں دینا ہے کہ مقدسوں کی روحیں خدا کے تابع ہو جاتی ہیں، اور پھر یہ کہنا اٹ از فنشڈ، تمام ہوا۔ جب ہم حزقیل 5ویں باب کے اندر پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ خدا نے اپنا قہر اسرائیل کے اوپر پورا کیا، کال وبا کے اندر ان کو مارا۔ جب عدالت کی تو خدا نے کہا مجھے تسکین ہوئی ہے، اور خدا نے اپنا قہر پورا کیا ہے۔ جب کرائسٹ کے اوپر اپنا قہر پورا کرنا ہے دنیا کی عدالت کے لیے اس کے اوپر، یعنی وہاں تو اسرائیل کا گناہ تھا، اور اتنا قہر، اتنا دکھ، اتنا کہ وہ سیری میں چلے گئے، برباد ہو گئی نیشن۔ تو جب کرائسٹ نے اپنے اوپر یہ گناہ اٹھایا، دکھ اٹھائے ساری دنیا کے، تو جب یہ کہا اٹ از فنشڈ تو گویا اس میں کفارہ بھی ہے، اس میں گناہوں کا اٹھانا بھی، پر ایکچولی بات خدا کا قہر مسیح کے اندر پورا ہو گیا، یعنی اس نے عدالت میرے آپ کے لیے اٹھائی، اور اس نے اس سخت تکلیف کے اندر، دکھ کے اندر یہ کہا کہ تمام ہوا، تو ہیل کی سزا لیتا ہوا اٹ از فنشڈ کہا، اور نعرہ کی آواز سے، نرسنگے کی آواز سے یہ للکار اس نے کراس کے اوپر کی ہے۔ تو ہمارا منہ اسی طرح، ہمارے کان مسیح کی طرح ہم اس کو کام کرنے والے ہوں۔ تو کرائسٹ نے ٹرائل میں وہ خاموش رہا، پر کراس کے اوپر چونکہ نوشتے پورے ہونے تھے، تھکے ماندے کی مدد کے لیے اس کو بولنا تھا، اور وہ اس تکلیف کے اندر، سفرنگ کے اندر، دکھ کے اندر اس کی زبان تالو سے چپک گئی تھی، مگر تو بھی اس کی زبان بولی، اس کے منہ نے کلام کیا لوگوں کی تسلی کے لیے، کیونکہ یہی لکھا کہ وہ باغی اور برگشتہ نہ ہوا، اسے شاگرد کی زبان بخشی تاکہ شاگرد کی طرح سنے، اور کلام کے تاکہ جانے کے کلام کے وسیلے سے کس طرح تھکے ماندے کی مدد کرے۔ اور کرائسٹ نے اپنی زندگی میں اسرائیل کے اندر منسٹری کی، تھکے ماندے کی مدد کی، اور کہا اے محنت اٹھانے والوں، بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ تو وہ دنیا کو بچانے کے لیے آیا ہے، ان کی کمزوریاں، بیماریاں، دکھ اپنے اوپر اٹھا لیے، اپنا منہ نہ کھولا، پر جب منہ کھولتا تھا تو وہ کلام سناتا تھا، لوگ شنوا ہوتے تھے، لوگ نجات پاتے تھے، شفا پاتے تھے، تھکے ماندے کی جان کو آرام ملتا تھا۔ جب پھر مردوں میں سے جی اٹھا تو مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے اس کے منہ سے دو دھاری تیز تلوار نکلتی ہے، یعنی جو ریزریکٹڈ، گلوریفائڈ جو اب منہ ہے، اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا کہ اس منہ سے دو دھاری تیز تلوار نکلتی ہے۔ اس کا کیا مکاشفہ ہے؟ ناظرین، آپ نے پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامرن سے حاصل کیا۔ اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے۔ علم المسیح میں مسیح کے کان اور منہ کے حوالے سے جی اٹھنے کے بعد شفایت کرنا، اور دوسری آمد میں منہ کی پھونک سے مخالف مسیح کو ہلاک کرنا، اور منہ سے دو دھاری تیز تلوار کا مکاشفہ بتائیں، اور کلیسیا مسیح کے کان اور منہ سے کیا سبق لیتی ہے؟ سیمن بلیورز ہمارا کفارہ دیا، اور اس کا خون آسمانی ٹیبرنیکل کے اوپر لے گیا اور ابدی کفارہ ہمارا کرا دیا، اور جب مر گیا مردوں میں سے جی اٹھا، اب باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا ہے اور وہاں شفاعت کرتا ہے، اور اس تخت کے اوپر، تھرون کے اوپر لکھا ہے کہ اس کا چہرہ ایسے چمکتا ہے جیسے تیزی کے وقت آفتاب، اور آگے لکھا ہے اس کے منہ سے دو دھاری تیز تلوار نکلتی ہے۔ اور جب افسیوں 6 باب میں پڑھے تو وہاں انٹرپریٹیشن کی جاتی ہے کہ یہ دو دھاری تیز تلوار یعنی خدا کا کلام، تو کلام یہ وہ دو دھاری سورڈ ہے، تلوار ہے جو اس کے منہ سے نکلتی ہے، یعنی دو دھاری تلوار کا مطلب ہے نجات بھی دیتی ہے اور عدالت بھی کرتی ہے۔ تو ابدی عدالت کرنے والا خدا تخت کے اوپر بیٹھا ہے، تھرون کے اوپر ہے، تو وہ ایز کنگ اور ایز ہائی پریسٹ
اور جب ہم ہائی پریسٹ کے حوالہ سے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر پڑھتے ہیں تو اس کی باڈی پارٹ سارے ہی پرفیکٹ ہوتے تھے, کوئی ناقص نہیں ہوتا تھا, کوئی کمزور نہیں ہوتا تھا, اور نہ وہ گونگا ہوتا تھا نہ وہ بہرا ہوتا تھا. اور کرائسٹ خدا کا بیٹا جو ہمارا ابدی ہائی پریسٹ ہے وہ گونگا بہرا نہیں ہے. اس کے کان جب وہ تجسم میں تھا تو بھی وہ سنتا تھا, اس کا منہ وہ گونگا نہیں تھا, یعنی اس کے کان بہرے نہ تھے, وہ گونگا نہیں تھا, وہ کلام سناتا تھا, سنتا تھا. اور جب مردوں میں سے جی اٹھا تو اب وہ ڈیوینٹی اور ہیومینٹی دونوں ہی رکھتا ہے, یعنی خدا کا بیٹا بدن کے اندر تجسم کے اندر مردوں میں سے جی اٹھا, وہ امورٹل باڈی, گلوریفائی باڈی, ریزورکٹڈ باڈی کے اندر ہے. تو جسم تجسم کے اندر ہیومینٹی میں بھی وہ گونگا بہرا نہ بنا رہا بلکہ کلام سنتا اور سناتا تاکہ تھکے ماندے کی مدد کرے. اور اب ہائی پریسٹ کے طور پر, کیونکہ ہائی پریسٹ گونگا بہرا نہیں ہوتا, اس لیے وہ ہماری شفاعت کرتا ہے, وہ باپ کے سامنے بولتا ہے, یعنی پریئر اٹھاتا ہے. تو پھر کس قدر کلیسیا دعا کرنے والی ہو, کلیسیا خدا کے حضور روح میں دعا کرنے والی بنے, تاکہ ہائی پریسٹ جو آسمان پر خدا کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے وہ ہمارے لیے بولتا ہے, وہ شفاعت کرتا ہے, وہ ہم پر فضل کرتا ہے. اور پھر لکھا ہے کہ اس کے آنکھیں راز بازو کی طرف اور اس کے کان ان کی دعاؤں پر لگے ہوئے ہیں. ہماری دعا کو آگے فارورڈ کرائسٹ کرتا ہے, شفاعت کرتا ہے, ہولی اسپرٹ ہماری شفاعت کرتا ہے. تو ہائی پریسٹ جو آسمانوں پر بیٹھا ہے, باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے, وہ ہماری دعا کو سنتا ہے, یعنی اس کے کان سنتے ہیں اور وہ شفاعت بھی کرتا ہے. اور اس کا بیان جو تلوار کے حوالہ سے آیا ہے کہ اس کے منہ سے 2 دھاری تیز تلوار نکلتی ہے. اور پھر کلیسیاؤں کے حوالہ سے لکھا پرگمن کی کلیسیا جہاں پر بلام کی تعلیم تھی, جہاں پر اڈلٹری تھی, جہاں پر بت پرستی بھی پائی جاتی تھی, تو وہاں پر لکھا کہ بلام کی تعلیم کو اپنی زندگیوں سے دور کرو. تو نوسٹکزم کے حوالہ سے جو تعلیم ان میں دنیا داری کی پائی جاتی تھی, ایزبل کی ایجوکیشن پائی جاتی تھی, ان کو دور کرنے کے لیے کرائسٹ کہتا ہے, یعنی کلیسیا مکمل پاک ہو. تو آگے لکھا ہے نہیں تو وہ جو 2 دھاری تیز تلوار رکھتا ہے وہ آ کر اپنے منہ سے تم سے لڑے گا. ان کلیسیوں کو, ان بلیورز کو جو گناہ میں ہوتے ہیں دور کر دیتا ہے. جب وہ تجسم کے اندر تھا, ٹرائل کے اندر تھا, اس نے برداشت کی, ہمارے غموں کو برداشت کی, لوگوں کی لعن طعن کو برداشت کی, کراس کے اوپر نوشتوں کو پورا کیا, دعا دی, وہ برکت دیتا رہا, تھکے ماندوں کو آرام دینے کے لیے جان قربان کی. اب جب وہ تختے عدالت میں بیٹھے گا تو وہ دنیا کی عدالت کرے گا, پر ابھی وہ ہماری شفاعت کے لیے آسمانی باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے, پر کلیسیوں کو آگاہ کر رہا ہے تاکہ وہ گناہ سے باز آئے. نہیں تو ان کی بھی ججمنٹ اسی طرح ہوگی جس طرح دنیا کی عدالت ہوگی, ان کو بھی وہ اس تلوار سے ہلاک کرے گا, اور مخالف مسیح اس کی اتحادیوں کو بھی ہلاک کرے گا. دوسرا تسلنیکیوں دوسرے باب میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح اپنی آمد کی تجلی سے اور اپنے منہ کی پھونک سے مخالف مسیح کو ہلاک کرے گا, یعنی وہ کمانڈ کرے گا, حکم دے گا, اور وہاں پر خدا کے اینجل وہ جو وہاں پر وار ہوگی وہ ہلاک ہو جائے گا, یعنی مسیح یسوع اپنے منہ کی پھونک سے اس کو ہلاک کرے گا, یعنی اس تلوار سے, اس سوٹ سے. اور مکاشفہ 19 باب میں یہی لکھا ہے کہ وہ سفید گھوڑے کے اوپر بیٹھا آ رہا ہے اور اس کے سر پہ بہت سے تاج ہے, اس کی پوشاک اور ران پر لکھا ہے خداوندوں کا خداوند, بادشاہوں کا بادشاہ, اور اس کے منہ سے 2 دھاری تیز تلوار نکلتی ہے جو نجات بھی دیتی ہے, عدالت بھی کرتی ہے. پر اب وہ عدالت کرنے کے لیے آ رہا ہے, مخالف مسیح کو ہلاک کرے گا, اور پھر جب ابدی عدالت کرے گا دنیا کی وائٹ تھرون کے اوپر بیٹھ کر, اور پھر وہ دنیا دار لوگوں کو جو گناہ کرتے ہیں, جنہوں نے مسیح کو قبول نہیں کیا, وہ تو آیا تھکے ماندے کی مدد کے لیے, پر جنہوں نے اس مدد کو نہیں لیا, نجات نہیں پائی, ان کو ہیل میں ڈالے گا. پر اپنے لوگوں کو آسمان کی بادشاہی میں. تو اب اس کے منہ سے 2 دھاری تیز تلوار نکلتی ہے. اس تلوار میں جو نجات کا پیغام تھا اس نے دنیا کو پہنچایا, اپنی جان سلیب پر قربان کی. پر اب جب عدالت کرنے کے لیے آ رہا ہے تو اس کے منہ سے 2 دھاری تیز تلوار نکلتی ہے. دنیا کو معلوم پڑے گا ابدی عدالت کے وقت میں, پر کلیسیا کو معلوم ہونا چاہیے کہ جس طرح پرگمن کی کلیسیا کو کہا گیا ہے, آج کلیسیا رفاقت کرے, گیت گائے, ورشپ کرے, کیونکہ خدا کا بیٹا
जब तजस्सुम में था दुआ करता था, गसमनी बाग में भी दुआ की, हर रोज दुआ करता था, हर रोज अपना कान लगाता था, खुदा उसे जगाता था, उसके कान खोल दिए गए ताकि कलाम को सुने। खुदा का बेटा ज़बूर 22 में लिखा, भाइयों में वो गीत गाता था। फसा के मौका पर जब उसने अपना खून अपना गोश्त दिया तो उस वक्त वो गीत गाकर गसमनी बाग की तरफ गए, तो वो गीत भी गाता था, प्रेयर उठाता था। इसी तरह आज कलीसियाओं के अंदर हर ईमानदार वर्शिप करे, गीत गाने वाला हो, इंस्ट्रूमेंट बजाने वाला हो, वर्शिप उठाने वाला हो, दुआ करने वाला होना चाहिए। उसे मुकम्मल मोहब्बत करे, उसके हुक्मों मानने वाला बने, कलाम को मानने वाला बने और कलीसिया में रह के गुनाह ना करे। नहीं तो वो उस तलवार से, दो धारी तेज तलवार से जो उसके मुंह से निकलती है वो हलाक करेगा। इसलिए कलीसियाएं मुकम्मल तौर पर ताबे रहे। परगमन की कलीसिया को आगाह किया गया, दीगर कलीसियों को भी, और आज की कलीसियों को भी आगाह करता है, जिसके ऊपर मैं बात करूंगा। पास्टर साइमन बिलीवर्स आसमान पर क्राइस्ट मुर्दों में से जी उठने के बाद गया तो उसने अरशाद आजम जो मेरे आप सबके लिए टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया, दुनिया के मुकद्दस खादमों के लिए जो बात कही गई, उन रसूलों को और आज हम सब खादमों को, जाओ सारी दुनिया में अंजील की मुनादी करो और उनको बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दो, उनको ये तालीम दो कि मैं हमेशा तक तुम्हारे साथ हूं। यानी हमेशा तक तुम्हारे साथ इमैनुअल, खुदा का बेटा जो मुर्दों में से जी उठा है, उसकी तालीम को, डॉक्ट्रिन को, जो रूह कुद्दस के वसीला से अब हमारे अंदर है। जिस तरह क्राइस्ट के ऊपर 7 स्पिरिट अनॉइंटिंग थी, ये रूह कुद्दस हमें दे दिया गया है, नाजिल हुआ है, हमारे साथ है, अंदर है, नाजिल होता है मुकद्दसों के ऊपर ताकि हमें शोले बनाए, हमें जोर बख्शे, ताकि खिदमत गुजारी का काम किया जाए। और क्राइस्ट ने अपने होठों का इस्तेमाल, अपने कानों का, मुंह का इस्तेमाल होली स्पिरिट की कुदरत से किया। लोग शिफा, नजात, मोजज़ात पाए और अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। और अब वो अदालत करता है कलीसियों के अंदर उनकी जो गुनाह करते हैं, और अब्दी अदालत करेगा दुनिया की। मगर आज कलीसियों के लिए लेसन है कि वो अंजील सुनाए, मसीह की तरह अपना मुंह खोलें ताकि लोग जिंदगी पाए, थके मांदे आराम पाए, बीमार शिफा पाए। और जो कलीसियाओं के अंदर आते हैं वो मसीह को जान जाए, बाप को जान जाए, होली स्पिरिट को जान जाए, किताब मुकद्दस को जान जाए, और क्रिस्टोलॉजी की एजुकेशन, डिविनिटी, ह्यूमैनिटी, क्राइस्ट की सारी जात की बाबत वो समझ जाए, जान जाए। और ये जिम्मेदारी मेरी आपकी कलीसिया मुकद्दसों की है, ताकि जो क्राइस्ट ने हुक्म दिया, ये हुक्म है जाओ, और फिर हुक्म है उनको बपतिस्मा दो, और ये हुक्म है कि उनको शागिर्द बनाओ जिस तरह क्राइस्ट शागिर्द था। इसलिए खादम शागिर्द के तौर पर मसीह से, पाकरूह से सीखें, ताकि मरकजी पॉइंट जो बार बार पास्टर साइमन बिलीवर्स टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया मैं दे रहा हूं, क्राइस्ट के हवाला से लिखा, ताकि जानूं कि कलाम के वसीला से किस तरह थके मांदे की मदद करूं। तो जेनेसिस से रेवलेशन तक कलाम मेरी आपकी मदद करता है, ताकि हम उकाबों की मदद, असर नो नए बालों पर से उड़े। और लिखा है सूरमा गिर पड़ेंगे, जवान थक जाएंगे, पर खुदामंद का इंतजार करने वाले असर नोजोर हासिल करेंगे, उकाबों की मानद नए बालों पर से उड़ेंगे और कभी ना थकेंगे, कभी मांदा ना होंगे। हमें नए सिरे से पैदा किया गया है, ट्रांसफॉर्म होते चले जाए। जब क्राइस्ट कलाम सुनाता था तो यूहन्ना की इंजील 8वें बाब में लिखा है, जो खुदा से है वही सुनता है। यानी जो अज़ल से खुदा ने चुन लिया है वो कलीसियों में आएगा और वो सुनता है और वो कलाम को सुनाता है। इसे लिखा यीशु की गवाही नबूवत की रूह है, होली स्पिरिट से मामूर होकर गवाही देने वाले वो शिनमा होते हैं, वो खुदा की सुनते हैं। यानी जो खुदा से होता है, क्योंकि यहूदी लोग मसीह की बात को नहीं सुनते थे, तो क्राइस्ट ने यही कहा, अगर तुम खुदा से होते तो मेरी सुनते। यानी जो खुदा से होता वो सुनता, और फिर जो खुदा से होता वो कलाम सुनाता कि थके मांदे की किस तरह मदद की जाए। तो हर एक मिनिस्टर, चाहे अपोस्टल है, प्रॉफिट है, पास्टर है, बाइबल टीचर है, इवेंजलिस्ट है, मैनेजमेंट के अंदर है, डीकन है, डिकनेसेस है, वर्शिप है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाने वाला है, वर्शिप करने वाले ईमानदार बहन भाई, हर एक जो बॉडी ऑफ क्राइस्ट के अंदर है वो वर्शिप करे, गीत गाए, उसके होंठ आइन का बयान करे, गीत गाए, शुक्रगुजारी करने वाले बने, कान खुदा के कलाम को सुने और दुनिया की बातों से बचे, दुनिया के गुनाहों से बचे, अपने कानों को पाक रखें,
अपने होठों को पाक रखें, अपनी जबान को पाक रखें, अपने मुंह को पाक रखने वाले बने, क्योंकि जब एक ऑर्डर दे दिया गया, एक हुक्म दे दिया गया है कि जाओ सारी दुनिया में इंजील की मुनादी करो, तो हमें मुनादी करना है, इन होठों का इस्तेमाल करना है, हमें गीत गाने हैं, हमें वर्शिप करनी है, हमें कलाम सुनाना है। और जिस तरह मैं आप यहां पर बैठे हैं और 44 इयर्स मेरी मिनिस्ट्री को हो गए हैं और मैं आपके साथ मिलकर कलीसिया की खिदमत कर रहा हूं, दुनिया के अंदर ये खुशखबरी हम सुना रहे हैं टीओजी चैनल के ऊपर, रिजॉइसिंग टाइम के अंदर के क्राइस्ट यानी क्रिस्टोलॉजी की बाबत, उसकी डिविनिटी, उसकी ह्यूमैनिटी की बाबत, उसके मुंह की बाबत, उसकी जुबान की बाबत, उसके कानों की बाबत, उसके चेहरे, उसके हाथ पांव, उसने अपने बदन को सलीब पर हमारे लिए खींच दिया, हमें अपने साथ खींच लिया, यानी तजस्सुम में आना, मुझे आपको अबदी जिंदगी, अबदी आराम देना, ताकि वो जाने के किस तरह थके मांदे को आराम मिले, उसकी मदद करूं। यानी जब कलाम सुनेंगे तो लोग निजात पाएंगे, जब कलाम सुनाएंगे तो लोग आइंदा की बातें समझेंगे, मुकाशफात समझेंगे, भेद समझेंगे, कलीसिया के अंदर मिच्योर होंगे, बॉडी ऑफ क्राइस्ट के अंदर मसीह का कद पकड़ेंगे। इसलिए कलीसिया की जिम्मेदारी है मसीह के मुंह, जुबान, कानों से सबक ले कि हमें अपने कानों को, अपने मुंह को, अपनी जुबान को मसीह के हैंड ओवर करना, होली स्पिरिट के हैंड ओवर करना। और जिस तरह दाऊद कहता है कि मेरे मुंह पे निगहबान बैठा, यानी हम होली स्पिरिट के अंदर रहते हुए अपने कानों, अपने होठों, अपनी जुबान का इस्तेमाल करने वाले बने। और क्राइस्ट की जात के हवाला से लिखा है कि उसका मुंह अज़बत शेरी, यानी वो कलाम खुदा से भरा हुआ, कलाम खुदा और गज़ो गुज़रात के अंदर शलोमाइट जानती है सुलेमान को, उसके लव को जानती है, तो वो कहती है कि वो मुझे अपने मुंह के चूमों से मुझे चूमे। और सुलेमान भी कहता है मेरी प्यारी, मेरी बरगज़ीदा चली आ, तू सरापा जमाल है। तो क्राइस्ट खुदा का बेटा आने वाला है, वो हमें गले लगाता है, हमें प्यार करता है, हम पर शफकत करता है। इसलिए नीम गर्म लोगों को ये वार्निंग लदूकिया कलीसिया को दी गई है कि तू ना सदा नगर मैं तुझे मैं अपने मुंह से निकाल फेंकने को। वो अपने अंदर हमें रखना चाहता है, रिफाकत देना चाहता है, जिंदगी देना चाहता है, खुशी देना चाहता है। दुनिया के हालात, मायूसी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हम जो थके हुए थे, हम जो हारे हुए थे, हम जो गुनाह में थे, मौत में थे, हमें उसने गले लगा लिया है, नजात दे दी है, हमारा कफारा दे दिया है, खुदा के लिए पालक फर्जंद बनाया है, हमें रासबाज ठहराया है। अब हमारे मुंह के ऊपर भी लतीफ बातें हों, लताफत हो, और हमारी जुबान भी मसीह का बयान करे, दुआ करने वाले हों, शुक्रगुजारी करने वाले हों, गवाही देने वाले हों, कलाम सुनाने वाले हों, रिफाकत रखने वाले हों, उसके साथ चलने वाले हों। ये बरकतें उन होंठों पे आती हैं, वो गीत गाते हैं, वो कलाम सुनते हैं जो शिनमा होते हैं। इसलिए कलीसिया टेम्पल ऑफ गॉड दुनिया के मुकद्दसों क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ पास्टर साइमन आपके साथ, बिलीवर्स आपके साथ, टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया आपके साथ, डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट माउथ एंड ईयर्स को जानता हुआ रिजॉइसिंग टाइम टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस आयत के साथ ये कहूंगा, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की स्टिचिंग जो कि क्राइस्ट माउथ एंड ईयर्स के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशफाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कारमन डिवाइन विजडम के हवाले से न्यूज सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आएं और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें हिजकिल की किताब के हवाला से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियों से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुम्मा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और बेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।